अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि वमन वाला। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अहबाब, आज हमारा हदीस शरीफ का दर्स है और एक हदीस शरीफ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, उसकी शरह, और उसके बाद फिर हम लोग तफसीर में से भी एक मौजू पढ़ेंगे और इंशाअल्लाह ताला वो भी बड़ा ही उसका मज़ा आना है इंशाअल्लाह ताला। ये हदीस शरीफ जो है ये हदीस नंबर 20 है। जो किताब हम पढ़ रहे हैं उसका नाम है अरबाईन नववी। तो हम अरबाईन नववी से एक हदीस शरीफ आज पढ़ेंगे जो कि बहुत ही ज़रूरी है। और आपको पता है कि ये जो किताब है 40 अहादीस की, इसमें मुसलमान के दिन और रात और ज़रूरी जो मसाइल हैं उस हवाले से अहादीस को जमा किया गया है। तो जो आज की हदीस शरीफ है ये भी बहुत बेहतरीन और बहुत अहम मौजू है, शर्म और हया की अहमियत। हज़रत अबू मसऊद अल बदरी वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना मिम्मा अदरकन नासु मिन कलामिन नुबुव्वतिल ऊला। बेशक लोगों ने जो पिछली नबूवतों में से कुछ बातें पाई हैं, पिछले अंबियाए कराम की बातों में से, नसीहतों में से, अहादीस में से जो कुछ पाया है उसमें से ही एक ये भी है। रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि इज़ा लम तस्तही फस्ना मा शिअता। जब तुम्हें शर्म व हया न रहे तो फिर जो चाहे करते रहो। ये हदीस शरीफ है। अल्लाह अकबर। चले मैं आपको दो तीन किताबों से इस हदीस की शरह बताता हूँ। फरमाते हैं, पहले तो जरा ये गौर करें ना कि इस हदीस शरीफ में दो हिस्से हैं। एक में रसूलुल्लाह ने फरमाया कि पिछले जो अंबिया हैं उनकी बहुत सारी बातें जो हैं उनमें से एक बात ये भी है कि बंदे को हया वाला होना चाहिए, शर्म वाला होना चाहिए। और अगर शर्म और हया नहीं है उसको तो फिर वो जो करता रहे, बेहया है, बेशर्म है, कुछ भी कर सकता है। बस जो भी करेगा उसको कहेंगे ये बेशर्म है, ये आदमी ये बेहया है, इस वजह से ऐसा हो रहा है। तो अब ये देखें कि जो पुराने अंबिया कराम थे, यानी 1,24,000 कमोबेश पैगंबर जो थे, उनका जो दावत और पैगाम था वो यही था जो कि अल्लाह ने ताला ने बताया है, और वो जो उनको बताया है वो है हमें बताया हुआ है। इसीलिए ये जो अंबिया कराम थे ये तौहीद की दावत सब ने दी है, सब ने तौहीद की दावत दी। वो हमारे रसूल ने भी दी है, ईसाई यहूदियों के अंबिया कराम ने भी दी है। इसी तरह रिसालत की जो दावत है वो भी सब ने ली है, सब ने। तो हर किसी का अपना पैगंबर था। वो उनका ये फ़र्क था कि वो जब भी रिसालत का उनको अकीदा पढ़ाते, उनको दावत देते, तो साथ में ये कहते कि मेरे बाद भी एक अजीम पैगंबर आएगा तो उसको भी मानना है, और उसकी सिफात बहुत आला है, वो अल्लाह का हबीब है। तो रसूलुल्लाह की सिफात भी साथ में किया करते थे। लेकिन रसूलुल्लाह के बाद कोई पैगंबर नहीं है। रसूलुल्लाह ने फिर सहाबा कराम की तारीफ़ें की हैं, अहले बैत की तारीफ़ें की हैं, और आने वाले बड़े लोगों की तारीफ़ें की हैं, जैसे इमाम महदी का, ईसा अलैहिस्सलाम बाद में आएंगे और वो दज्जाल से मुकाबला करेंगे। इस तरह की फिर आपने खुशखबरियाँ दी है, लेकिन पैगंबर कोई नहीं आएगा, नबी कोई नहीं आएगा। तो बहुत सारी बातें थी। हज़रत लुकमान हकीम का आपने नाम सुना होगा ना। लुकमान हकीम ने तकरीबन 4,000 पैगंबरों की सोहबत पाई। क्योंकि आपको पता है बनी इसराइल को कोई 70,000 पैगंबर दिए गए थे। अब उनको पता नहीं क्या उनका, बाज़ तालिब इल्मों का ऐसा ही होता है कि वो असातिज़ा के पीछे रहते हैं, शहर बशहर जाते हैं, मुल्क दर मुल्क सफ़र करते हैं, और एक एक बात सीखने के लिए मुल्कों का सफ़र करते हैं।
تو حضرت لقمان حکیم بھی ایسے ہی تھے کہ وہ پیغمبروں کی صحبت میں رہا کرتے، ان کی خدمت کیا کرتے اور ان سے سیکھتے تھے بہت زیادہ۔ اللہ پاک نے ان کو حکیم کہا، اور پھر وہ لقمان حکیم جو تھے وہ پوری ایک صورت ان کے نام پہ ہے، لقمان پہ۔ اور حکیم کا مطلب ہے کہ حکمت والے ہیں، ان کے پاس جتنی باتیں تھی وہ حکمت والے تھی۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ اپنے بچے کو بڑے اخلاص کے ساتھ نصیحتیں فرمائی ہیں۔ لازم بات ہے جب آپ ساری دنیا سے سیکھ لیتے ہیں تو اپنے بچوں کو سب سے بہترین آپ دینا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ہاں، تو اس وجہ سے حضرت لقمان حکیم نے بڑے ہی اخلاص کے ساتھ اپنے بچے کو نصیحتیں کی ہیں، اور وہ جو ان کی نصیحتیں ہیں وہ قرآن مجید میں اللہ جل شانہ نے بیان فرمائی ہیں ہمیں۔ تو اگر آپ وہ باتیں دیکھیں نا، وہ باتیں جو لقمان حکیم نے اپنے بچے کو بتائی ہیں، آپ وہی دیکھیں گے کہ وہ ہمارے بھی رسول نے ہمیں بتائی ہوئی ہے۔ یعنی یہ جو ہمارا دین ہے رسول اللہ کا، یہ اصل میں خلاصہ ہے، مغز ہے پچھلی تمام دعوتوں کا، پیغمبروں کے کلاموں کا، ان کی کتابوں کا خلاصہ ہے یہ۔ اور جتنے معجزات اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک ایک کر کے دیے تھے، رسول اللہ پہ سارا جمع کر دیا، سارے معجزات ان کو دے دیے۔ اس طرح اخلاق میں، اس طرح امتوں میں، ساری امتیں ان کو دے دی، یعنی ان میں کثرت رکھی، ہر چیز میں کثرت رکھی ہے۔ تو یہ جو بڑی خوبصورت بات ہے نا، یہاں تو یہ حدیث شریف بتا رہی ہے کہ پچھلے انبیاء کی باتوں میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ وہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر تمہیں کوئی حیا نہیں ہے نا تو پھر تم جو چاہے کرتے رہو، جو چاہے کرتے رہو۔ اچھا جی، ہمارے رسول نے کیا فرمایا ہے؟ ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ارشاد فرمایا ہے کہ الحیاء کلہ خیر، یا الحیاء کلہ خیر، یا خیر کلہ، ٹھیک ہے جی۔ اور ایک اور حدیث شریف میں فرمایا کہ الحیاء لا یأتی الا بخیر، کہ حیا سوائے خیر اور بھلائی کے کچھ نہیں لاتی۔ یعنی حیا ایک ایسی چیز ہے جس میں خیر ہی خیر ہے۔ اور یہ جو دوسری حدیث ہے وہ بھی متفقن علیہ حدیث ہے، بخاری مسلم کی، اس میں بھی یہی فرمایا ہے کہ حیا، شرم، سارا کا سارا خیر ہی خیر ہے اس میں۔ یہ کیوں ہے صاحب؟ آپ کو شاید، اگر آپ کو دوسری چیزیں اگر آپ کو میں گنواؤں نا، تب تک آپ کو اس کی سمجھ نہیں آئے گی جب تک دوسری چیز سے آپ اس کا کمپیئر نہ کر لیں۔ آپ دیکھیں نا، سچ بولنا ایک نیکی ہے نا، مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے نا؟ یہ بات تو پکی ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ باقی چیزیں ہو سکتی ہیں، چور ہو سکتا ہے، وہ بدکاری بھی کر سکتا ہے، اس سے ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور بھی بہت ساری گناہیں سے ہو جاتی ہیں مومن سے، لیکن مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ اب مومن، لیکن سچ کی کتنی تعریفیں اللہ پاک نے کی ہیں، سچ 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 سچ، لیکن آپ کو پتا ہے کہ ہر دفعہ سچ نہیں بولنا ہوتا، ہر جگہ سچ بولنا نہیں ہوتا۔ آپ کو تھوڑی سی اجازت دی گئی ہے کہ آپ، اگر کوئی آپ کے کنپٹی پہ آپ کو کوئی اسلحہ رکھ دے، کوئی پستول رکھ دے، کوئی چھری رکھ دے گلے پہ، تو اس وقت تم کچھ کہہ دو منہ سے، ہاں میں خدا کو نہیں مانتا، کچھ بھی کہہ دو، ہاں تو وہ زبان سے کہنے میں جھوٹ بھی بول رہے، اس وقت آپ جھوٹ بول رہے ہوں گے، دل تو آپ کا مومن ہے، پھر بھی آپ کو معاف ہے۔ دو بندوں میں لڑائی ہو گئی ہے، آپ ایک کے پاس جائیں، اسے کہیں وہ یار وہ بندہ تو بڑا شرمندہ تھا یار، وہ تو بڑے تعریفیں کر رہا تھا کہ آپ نے پھر بھی ایسا کیا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تو آپ ان کو صلح کرانے کے لیے وہاں بھی آپ جھوٹ بول سکتے ہیں، اجازت ہے۔ ہر جگہ سچ نہیں بولنا ہے کہ میں بڑا سچ بولنے والا آدمی ہوں، وہ منہ پھٹ کہلاتا ہے۔ منہ پھٹ ہونا بے شرمی کی علامت ہے، یعنی کہ آپ یہ کہہ دیتے ہیں میں ہر بات کہہ دیتا ہوں، میں تو کچھ دل میں نہیں رکھتا، ہر چیز دل میں نہیں رکھتا۔ بھیا کچھ چیزیں دل میں رکھنی ہوتی ہیں، آپ کو ہر بات کہنے کی اجازت نہیں ہے، منہ پھٹ نہیں بننا۔ تو اب آپ دو بندوں میں جھگڑا کرا رہے ہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں، اور اس طرح کے اور بھی بہت سارے مقامات ہیں جس میں آپ جو ہیں وہ جھوٹ بول سکتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ سچ اچھی چیز ہے، سچ بہترین چیز ہے، لیکن پھر بھی ہر جگہ نہیں ہے۔ لیکن اس کے مقابلے میں حیا ایسی چیز ہے کہ حیا صرف خیر لے کے آتی ہے، خیر ہی خیر ہے حیا میں۔ اب یہ ایک ایسی عجیب سی چیز ہے کہ اب یہ مردوں اور عورتوں کا میں تقسیم نہیں کر رہا، دونوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ دونوں میں حیا کا ہونا خیر ہی خیر ہے، خیر ہی خیر ہے سب کے لیے۔ یہ مطلب میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا ابھی شروع میں کہ آپ دیکھیں پچھلے امت کے جو لوگ تھے، پچھلے انبیاء جو تھے، وہ بھی یہی بات کر رہے تھے، اور رسول اللہ نے ہمیں بھی بڑی خوبصورت اور بہت آسان انداز میں ہمیں خلاصہ دے دیا، فرمایا حیا صرف خیر ہی خیر ہے، سراپا خیر ہے، سراسر خیر ہی خیر ہے۔
सुभान अल्लाह ताला। हया नफ्स की एक सिफत है जो इंसान को ऐसे अमल पर उभारती है, मोटिवेट करती है, जो उम्दगी और ज़ेबाइश का सबब हो, और ऐसे अमल को तर्क करने की तरगीब देती है जो गंदगी और आर का सबब हो। इसलिए हया खैर ही का सबब हुआ करती है। इस हदीस का सबब वरूद यह है कि एक आदमी अपने भाई को हया ना करने की नसीहत कर रहा था कि नबी ने उससे ये बात इरशाद फरमाई, फिर ये कि हया खैर ही खैर है, खैर ही खैर है। यहाँ पे एक लड़की ने सवाल किया कि मेरा बड़ा मसला है कि मैं बात करते हुए बहुत शर्माती हूँ और किसी से बात करते हुए डरती हूँ। मजलिस में भी मैं बात करना और खाना भी नहीं खा सकती। मैं सुर्ख हो जाती हूँ और हाथ वगैरह फिर कांपने लगते हैं। डॉक्टरों से भी पूछा है लेकिन वो बोलते हैं कि ये होता रहता है। मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। मैं बहादुर बनना चाहती हूँ। आप कोई ऐसी दुआ वगैरह बताएं, वजीफा जिसके पढ़ने से मैं ठीक हो जाऊं, या फिर कोई वजीफा ही बता दें आप। इसका उन्होंने जवाब दिया बड़ा प्यारा। उन्होंने कहा हदीस शरीफ में आता है कि अल हयाउ शुअबतुम मिनल ईमान। अहबाब आपको यह हदीस भी मैंने पढ़ानी थी। देखो कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ईमान के 70 से ज्यादा जो है वो क्या है, शाखें हैं ईमान की। और वो 70 की शाखें छोड़ के रसूलुल्लाह ने हया को सिर्फ जिक्र किया। फरमाया अल हयाउ शुअबतुम मिनल ईमान, और हया ईमान का एक अहम शोबा है, शाख है। इसको अलग से जिक्र किया, अंदाजा करें वो सारे छोड़ दिए रसूलुल्लाह ने। और फरमाया ये देखो बस कि हया करना मोमिन की शान है। तो फरमाया कि ईमान एक अहम शोबा है। हया औरत के लिए जीनत है। बहुत से नामुनासिब और गलत काम में पड़ने से रुकावट बनती है। जब हया किसी से रुखसत हो जाती है तो वो खराबियों में पड़ जाता है। हदीस शरीफ में आता है कि इज़ा लम तस्तही फस्ना मा शिअता, जब तुम हया न करो तो जो चाहे गलत काम करते रहो। एक हदीस में है बेशक हया और ईमान दोनों साथी हैं, जब एक खत्म हो जाता है तो दूसरा भी उठा लिया जाता है। देखा आपने, हया और ईमान एक खत्म हो जाए ना, हया खत्म हो जाए तो ईमान उठा लिया जाता है, ईमान खत्म हो जाए तो हया को उठा लिया जाता है। सुभान अल्लाह। यानी जब हया खत्म हो जाती है तो ईमान भी बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता रुखसत हो जाता है। और एक हदीस में ये फरमाया कि अल हयाउ ला यअती इल्ला बिखैरिन, अल हयाउ खैरुन कुल्लुहु, हया सब ही सब खैर ही खैर है, सरासर खैर है। अल हयाउ मिनल ईमान फिल जन्ना, हया ईमान का हिस्सा है और ईमान के नतीजे में जन्नत मिलेगी। ये सब हदीस शरीफ है, आपको मिल जाएंगी मिशकात शरीफ में। हया के जरिए अल्लाह ताला ने आपको बड़ी नेमत और दौलत अता फरमाई है मेरी बच्ची। आज दुनिया में जो खराबियां और बुराइयां आम हो रही हैं उनमें बड़ा हिस्सा बेहयाई और बेशर्मी का है, जिनकी वजह से बुराइयों की कबाहत जहनों से निकल रही है। लोग गुनाह यानी बेशर्मी को, यानी लोग शर्म और हया को भूल गए हैं। अब हमें उसकी तारीफ ही नहीं पता कि शर्म और हया होती क्या है। आप समझ रहे हैं बात को ना, वो खत्म हो चुका है। नीज और यानियत और बेहिजाबी, फैशन के मज़ाहिर वगैरह, ये सब जो खराबियां आजकल पैदा हो रही हैं उनको असल में शर्म ने उनको दूर कर दिया, शर्म छोड़ दी उन्होंने। अब वो चाहे डांस करती रहें, चाहे वो अपने गले दिखाती रहें, चाहे वो अपने टुमके दिखाती रहें, नेट पे उस पे टिकटॉक पे इंस्टाग्राम पे लगे रहें, जो भी करती रहें, चूंकि हयाई खत्म हो गया है उनका, कुछ भी नहीं बचा उनको। वो खुद को बड़े समझती हैं कि वो बड़े जो है ना वो निडर है और बड़ी बहादुर हैं, और वो बड़ी जो है वो मुकम्मल औरत है। तुम उस तरह बनना चाहती हो कि तुम्हें अल्लाह पाक ने शर्म दी है, हया दिया है, तो इसको संभालो, ये बहुत बड़ी दौलत है। उन लोगों की खत्म हो गई है तो वो खुद को बड़ी बहादुर समझती हैं कि हम बड़ी बहादुर हैं, और कभी कपड़े दिखाती हैं, कभी वो अपने सब कुछ दिखा रही होती हैं, और वो उसी से सारे व्यूज आ रहे होते हैं और सारे पैसे उसी से आ रहे हैं। और ये शहरों की लड़कियां तो छोड़े, वो जो नेक लोग थे वो भी घरों में सारा कुछ वो फैमिली व्लॉग्स के जरिए से। अब तो जो लोग इस फील्ड के हैं ना, जो ड्रामे करते थे और ये जो जिनको हम बुरा समझते थे वो भी इनको बुरा समझते हैं। जो आजकल माहौल शुरू हो गया है, जो आजकल जो हो रहा है हमारे सोशल मीडिया पे, वो तो जो लोग ऑलरेडी इस काम से वाबस्ता है, तवायफे भी शर्मा रही हैं, तवायफे वो भी शर्मा रही हैं इनसे। तो इतना बुरा हाल हो गया, क्यों? क्योंकि हया ही खत्म हो गया है। वो उनको बचपन से ही खत्म करा दिया हमने अहबाब।
ہم نے اپنی بچیوں کو چھوٹے چھوٹے کپڑے پہنا کر ان کے سلیوز ہاف سلیوز لگا کر اور ان کی ٹائٹ شلواریں ٹائٹ قمیصیں کرا کرا کے جینز پہنا کے لڑکیوں کو، ابھی تو 10 سال کی ہے، ابھی تو 11 سال کی ہے، ابھی تو 12 سال کی ہے، ابھی تو 13 سال کی ہے، اور وہ اسی میں جوان ہو گئی ہے، اب وہ کیسے وہ آپ کی جو ہے نا سادہ رہ سکتی ہیں؟ وہ اس کو تو وہ کپڑے بڑے کھلے کھلے دکھائی دیتے ہیں، وہ تو بڑے ہی جو ہے وہ فیشن آؤٹ جو ہے کپڑے لگتے ہیں ان کو، جو تم نے پہنا کے رکھا ان کو اسی میں تو وہ بڑی ہوئی ہے، تم نے اس کو مخلوط ایجوکیشن کو ایجوکیشن میں ڈالے رکھا ہے، وہ مردوں کو گاجر بھی نہیں سمجھتی، ان کے لیے لڑکا اور لڑکی میں کوئی فرق ہی نہیں ہے، سرے سے کچھ نہیں فرق ان کے لیے، چھوٹے بڑے میں کوئی فرق نہیں ہے، آپ نے اس کو اتنا نڈر کر دیا ہے، وہ تو بہت اچھا بولتی ہے، اسپیچ اچھا کرتی ہے، اور وہ تو کمپٹیشن ڈراموں میں حصہ لیتی ہے، وہ تو بڑا اچھا گانا گاتی ہے، اور وہ تو بڑا زبردست قسم کا جو ہے وہ سب کچھ کر رہی ہے، اب ویلاگز بنائی جا رہی ہے ماشاءاللہ سے، اب تو بڑا زبردست کام ہو رہا ہے، تو آپ نے جو ان کو سکھایا ہی نہیں ہے، وہ بیچاروں کو شرم کا پتہ ہی نہیں ہے، حیا کیا ہوتی ہے، شرم کیا ہوتی ہے، کیا کرنا ہے، اس کو دوپٹے کا نہیں پتا، یہ دوپٹہ اس کو اضافی کپڑا لگتا ہے، کہ یہ جو دوپٹہ ہے شاید اس کو ہم نے ایک سٹائل کے طور پہ رکھنا ہے، شاید وہ ویسے ہی کبھی ہاتھ میں رکھتی ہے اس کو، کبھی اس کو گلے میں اٹھا لیتی ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ جو دوپٹہ رب تعالیٰ نے مجھے حکم دیا قرآن مجید میں سورہ نور میں حکم دیا کہ دوپٹے کو چادر کو سینے پہ ڈالنا تھا، گلے کو چھپانا تھا، آپ نے اس کو سینہ چھوڑ کے ہر جگہ اس کو جگہ مل رہی ہے، دوپٹے کو اور چادر کو، بس اس کو یہ نہیں مل رہا کہ اس سے حیا کو ڈھانپا جائے، اس کو سر پہ لینا تھا دوپٹے کو، سر پہ رکھنا یہ ہمارے گاؤں سے بھی ختم ہو چکا اب، یہ سوشل میڈیا کے چونکہ گلوبل ولیج بن گئے ہیں ہم لوگ ماشاءاللہ سے، اب بہت ترقی کر رہے ہیں ہم لوگ، چونکہ ہمارے ہاں حیا ختم ہو گیا ہے، اب ہمیں حیا کے جو انسٹرومنٹس تھے، جو ٹولز تھے، وہ ٹولز بھی ہمیں نہیں پتا کہ حیا آتی کہاں سے ہے، اور اس کو حیا کو سنبھالنا کہاں ہے، اس کی کیز کیا ہوتی ہے، اس کو خزانہ کہاں سے، اس کو یہ نہیں، وہ اس کو پتہ ہی نہیں، اس کو ڈیل کیسے کرنا ہے، حیا کو پتہ ہی نہیں چلتا، ان کو بہادری اور وہ جو کچھ اس نے سیکھا ہے اسکول میں، اس کو اس کے ساتھ اور دین کے ساتھ کمپیئر کرنا ہی نہیں آ رہا، چونکہ وہ جو اسکول میں تھی وہ تو کرسچن کوئی اسکول تھا ہمارا، کرسچنس کا، بڑا ماشاءاللہ بہت اچھے نمبر آتے ہیں وہاں پر، تو وہ اچھے نمبروں کے چکر میں وہ اچھے نمبر لڑکی جو ہے وہ 2-4 نمبر آگے چلی گئی ہے، اب اس کو واپس لانا تعویذ کے ذریعے سے یا وظیفہ سے وہ بڑا مشکل ہو جائے گا مولوی صاحب کے لیے، کہ وہ کیسے لے کے آئے، تو وہ تو بیچارہ آپ کو روئے گا، غصہ کرے گا، وہ آپ پہ بھی غصہ کرے گا، اور بلکہ روئے گا اور کہے گا جاؤ اب مسواک کرو دھوپ میں بیٹھ کے، اب کہے گے لگے لگے رہو، اذا لم تستحی، جب تم حیا ہی نہیں ہے تم لوگوں میں تو فصنع ما شئت، تو جو چاہے کرتے رہو، کون تمہیں روک سکتا ہے، نہ لانا، شاباش لگے رہو، نہ کوئی شوہر کی مانتا ہے، پھر نہ کوئی باپ کی مانتا ہے، نہ کوئی بھائی کی مانتا ہے، ان تینوں کو جو ہے کوئی نہیں مانتا، بیٹا تو پھر خیر وہ تو کسی کام میں نہیں ہے نا، بیٹے کو تو وہ اپنے ہاتھ سے ہی بناتی ہے، جیسے پیڑے بناتی ہے اس کے آٹے کے، ایسے بچے کو بناتی ہے، تو مسئلہ یہ بنا دیا، اب نہ وہ شوہر کی سنتی ہے، نہ بھائی کی، اور نہ ہی اپنے باپ کی سنتی ہے، کیوں سنے بجائے، وہ بڑی سی میں ہوئی، اللہ اکبر، تو یہ یہاں سے یہ وہ بتا رہے ہیں، چلو یہ تو پرانا رو رہے ہیں، پتہ نہیں کب کا رو رہے ہیں، یہ 1436 میں رو رہے ہیں، یعنی آج سے 11 سال پہلے رو رہے ہیں، 11 سال میں دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، چاند پہ پہنچ گئی ہے، یہ مولوی صاحب ہمیں شرم اور حیا کی باتیں کر رہے ہیں اور فیشن سے روک رہے ہیں، البتہ شرم و حیا کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے بھی کوئی لڑکی شجاعت اور دلیری کی صفات سے متصف ہو سکتی ہے یار، کہ یہ صفات دل میں ہوتی ہے، جس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ حق بات کرنے اختیار کرنے اور صحیح راہ اپنانے کی اس میں ہمت پیدا ہو جاتی ہے، اور اچھے کام اختیار کرنے میں دل کی مضبوطی اور ارادوں کی پختگی سے وہ کام لیتی ہے، اس کے لیے یہ جامع دعا، اچھا یہ دیکھو نا، اگر تم نے بہادر بننا ہے نا تو دین میں بہادر بنو، کہ لوگوں کے سامنے نماز پڑھنے کی جرت پیدا کرو، کہ کوئی فنکشن چل رہا ہے اور آپ اٹھ کے جا کے وضو کر کے آ جاؤ، او ہو، اس میں وضو کرنا اور پھر آ کے نماز پڑھنا لوگوں کے سامنے، اس کے لیے جرت چاہیے، ورنہ ہماری فنکشنز میں کوئی نماز نہیں پڑھ سکتا، خواتین کی میں بات کروں ابھی، چونکہ شرم اور حیا ہماری جو زیور ہے وہ مرد اور عورت دونوں کا زیور ہے، شرم اور حیا، لیکن عورتوں کے ساتھ اس کی خوبصورتی 4 چاند لگ جاتے ہیں اس کو، تو میں خواتین کو اسپیشلی اپنی بہنوں کو بتانا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے، تو دیکھو ابھی میں جسٹ ابھی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ گزرا ہے، مجھے ایک خاتون نے بتایا کہ
وہ جو ہے ان کی جو نندیں ہیں، جو ان کے گھر والے ہیں، وہ ان کو تانے دیتی ہے کہ تم نے کیا سر پہ دوپٹہ لیا ہوتا ہے۔ اندازہ کریں آپ، سر پہ دوپٹہ لینے سے، وہ ابھی کسی نے کہا مجھے اور کہا کہ یہ کیا تم سر پہ دوپٹہ لیتی ہو۔ آج جتنی بھی لڑکیاں ہیں، آپ کسی بھی فنکشنز کی تصویریں دیکھ لو، کوئی دوپٹہ سر پہ یا سینے پہ نہیں لینا چاہتا۔ دو جگہ کو چھوڑ کے وہ دوپٹہ کبھی اس کے ہاتھوں میں رہتا ہے، کبھی کہاں رہتا ہے پتہ نہیں وہ، لیکن بس نصیب ہے کہ دوپٹہ ہوتا بھی نہیں، شاید دوپٹہ ہم نے نکال ہی دیا سرے سے۔ میں نے دوپٹے پہ آپ کو ایک بڑا اچھا مضمون لکھ کے بھیجا تھا، میں نے کچھ سال پہلے میں نے وہ لکھا تھا، میں نے اس دفعہ بھی شیئر کیا دوپٹے پہ کہ دوپٹے کا اسلام میں کتنا بڑا رول ہے اور اس کی کیا حیثیت ہے۔ تو یہ دوپٹہ اور چادر لینا یہ تو قرآن کا حکم ہے، یہ کوئی حدیث سے ہم نے نہیں لیا، یہ قرآن کا حکم ہے براہ راست۔ آپ سب کو، خواتین کو جو ہے سورہ نور پڑھنا چاہیے، ہر ایک اپنی بچی کو سورہ نور جو ہے اس کی تفسیر ضرور پڑھائیں، ضرور سب سکھائیں اس کو۔ ہم پتہ نہیں کب پہنچیں گے، ابھی تو ہم سورہ بقرہ میں ہیں۔ تو مجھے دیکھو، خواتین ہیں اور گاؤں کی خواتین ایسی ہیں، تو شہر کی خواتین اور غریب خواتین اور امیر خواتین میں بھی فرق ہو گیا ہے نا۔ تو وہ اب دیکھو کہ چلو وہ جو بالکل غریب خواتین ہیں ان کو بھی لگا دیا ٹک ٹاک پہ بیچاروں کو کہ تم یہاں سے جو ہے نا وہ اپنا جسم دکھاتی رہو گی تو پیسے تمہیں ملتے رہیں گے، اور وہ بہت کما رہی ہیں۔ ہم مولویوں کی کوئی بات کوئی نہیں سننا چاہتا، یعنی اس کے ہمارے کیا ویوز آئیں گے اور کیا ہمیں لوگ دیکھیں گے، کیا لائک کریں گے، کون ہمیں موضوع بھی کوئی نہیں بناتا۔ آپ ان کے کوئی بھی کلپ نکال کے دیکھ لو، جو کوئی جھاڑو دے رہی ہے، کپڑے دھو رہی ہے، اس کی ویڈیو بنا، کوئی بھینس کو دھو رہی ہے، اس کے اتنے سارے ویوز اور کمنٹس میں اس کو مشورے دیے جا رہے ہوں گے کہ بھائی ایسا جھاڑو وہاں سے ملتا ہے اور بڑا زبردست رہتا ہے، اور ایسے کمنٹس اس کو موضوع بناتے ہیں باقاعدہ طور پہ۔ اس بیچاریوں کو بھی ہم تباہ و برباد کر دیا، گاؤں کی لڑکیوں کو۔ لیکن امیر جو گھرانے ہیں ان کو تو پتہ ہی نہیں سرے سے، چونکہ انہوں نے پڑھا بھی ایسی جگہ پہ ہوتا ہے۔ یہ سب سے بڑے ایک مسئلہ ہے ہمارے ہاں، یہ جو لاڈ مکالے کا جو قانون ہمارے ملک میں چل رہا ہے نا، یہ جو ہم اسکول اور کالج جاتے ہیں، یہ جو علماء کرام اس کے مخالف ہیں، وہ اسی وجہ سے مخالف ہیں، وہ تعلیم کے مخالف نہیں ہیں، وہ یعنی علم کے اور علم کے پروسیس کے کوئی کبھی بھی مخالف نہیں ہے۔ وہ اس شرم اور حیا کی دولت کو ایسے لٹانے کے خلاف ہیں کہ ایسے نہیں لٹایا کرتے، یہ تمہاری سب سے اچھی دولت تھی، اس سے تمہاری زندگی بننی تھی اور تم نے اس کو ایسے لٹا دیا ہے یہاں پہ آ کے۔ تو اب آپ دیکھ سکتے ہو، آپ کوئی بھی کالج دیکھ لو، آپ کو کوئی کسی مولوی کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں کسی کو سننے کی۔ آپ کسی کالج کا جس کو آپ جانتی ہیں، آپ اس کالج کا نام لکھیں اور نیچے اس کی ویڈیوز دیکھ لیں آپ، تو آپ حیران ہو جائیں گے، کہیں گے اچھا یہ میں اپنی بیٹی کو ہم میں آپ کو راز کی بات بتاؤں، راز کی بات، پتہ نہیں کون یہاں پہ آیا ہوا ہے، میں اوہو یہ تو بہت زیادہ لوگ آئے ہوئے ہیں، 18 لوگ ہیں ماشاء اللہ سے، آج تو بہت زیادہ لوگ آئے ہوئے ہیں۔ لیکن یہ سارے پرانے ہیں یا میں دیکھوں ذرا، یہ قومی کو نہیں پہچانتا میں، قومی کون ہے؟ العین ہماری بچی ہے کوہاٹ سے، یہ تو نہیں ہے، لیکن پھر چلو اچھا، میں آپ کو راز کی بات بتاؤں گا آپ کو، یہ راز کی باتیں ہیں، میں ابھی اس کو میں فیس بک پہ بھی چل رہا ہے، لیکن میں آپ کو راز کی بات بتا رہا ہوں، راز کی بات ہے، میں ابھی سے بتا رہا ہوں آپ کو۔ راز کی بات یہ ہے دوستوں کہ میں جس فیلڈ سے ہوں نا، ہم یونیورسٹیز میں پڑھاتے ہیں، ٹھیک ہے، میں نمل میں 4 سال میں نے نمل میں پڑھایا ہے، ٹھیک ہے، اور میرے جو دوست ہیں ماشاءاللہ سے، اب وہ اسلام آباد اور لاہور کے بڑی یونیورسٹیز میں پڑھا رہے ہیں، الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ان کو اور برکت عطا فرمائے۔ وہ لوگ جو ہیں جہاں پڑھا رہے ہیں، وہ آپ کے اس ملک کے یعنی ٹاپ 10 یونیورسٹیز میں پڑھا رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی بھی آپ کو میں نے ان کی بہت ساری زیارات کروائی ہیں، سیشنز کروائے ہوئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ اسلامیات کے ڈینز ہیں، چیئرمین ہیں اور ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ ہے اس بات کا کہ ان میں سے بمشکل کوئی ایک ہوگا یا دو ہوں گے جو چاہے گا کہ اس کی گھر کی لڑکی اسلامیات میں ایم فل اور پی ایچ ڈی کرنے نکلے اور یونیورسٹی میں داخلہ لے۔ آپ کو پتہ ہے اس چیز کا کہ اسلامیات میں بھی یہ نہیں کہ کمپیوٹر میں اور انجینئرنگ میں اور سافٹ ویئر میں اور آپ کے جو بیالوجی اور پتہ نہیں کس میں لگی لڑکیاں لگی رہتی ہیں، فضول کاموں میں لگی ہوئی ہے، جو کام کی چیز ہے، جو ہنر سیکھنے والا ہے وہ نہیں کریں گی، جو کام کرنے والا وہ نہیں کریں گی، اور جو اس کے کام نہیں ہے اس میں اپنی انگلی ڈالے گی اور وہ کام کرتی رہے گی۔ میں ان کی باتیں نہیں کر رہا کہ وہ کیا پڑھ رہی ہیں، اسلامیات کی بات بتا رہا ہوں آپ کو۔ پتہ ہے آپ کو کہ اسلامیات میں بھی جو لڑکیاں پڑھ رہی ہیں، ان بے وقوفوں کو بھی یہ نہیں پتا کہ 20 نمبر کے لیے بھی وہ اپنے جو ہے وہ دوپٹہ اتار دیتی ہیں، اندازہ کریں۔ یہ میں آپ کو راز کی بات بتا رہا ہوں کہ ان میں سے جو ہمارے دوست ہیں، جو پروفیسرز ہیں، کوئی بھی اپنے گھر کی خواتین کو ایم فل اور پی ایچ ڈی لیول تک نہیں لانا چاہتا، جہاں پر صرف آپ کو تھیسز لکھنے ہوتے ہیں اور آپ کو اسائنمنٹس لکھنی ہوتی ہے، اور پھر آپ کو جو ہے وہ اپنے ڈینس کے پاس اور اپنے پروفیسرز کے پاس جانا پڑتا ہے۔
वो इसके उनको पता है कि इसके बदले क्या उनको देना पड़ेगा। आपको मैं दिल का रोना बता रहा हूँ मैं। ये हालत है हमारी यूनिवर्सिटीज़ की इस वक्त। तो आपकी जो लड़कियां अगर आप कहें कि नहीं कुछ नहीं होता और हमें पीएचडी करनी है और हमारी बच्ची बहुत आगे जाएगी, तो वो बहुत आगे चली जाएगी। फिर आप वो उसको आप नहीं पकड़ सकते, कभी भी उसको वापस नहीं ला सकेंगे, ना ही फिर तवीज़ों से काम नहीं चलेगा। फिर कभी भी आप वज़ाइफ से उसको रोक नहीं सकेंगे। उसके पास जब हया ही नहीं रहेगा उसके पास, तो उसके पास क्या बचेगा? कुछ भी नहीं बचने। ये बहुत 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 दर्दनाक वाकया है, बहुत खतरनाक है। और इसमें जो वाकयात हैं वो मैं अब यहाँ नहीं बता सकता, मेरी सारी बहनें हैं, माएँ हैं, आंटियाँ हैं मेरी यहाँ। तो कोई भी मैं आपको बताऊं कि ये जो हमारे ये जो मैं वैसे एक बिल्कुल अदना सा मौलवी और मुझे एक अदना सा उस्ताद समझ के, प्राइमरी लेवल का उस्ताद समझ के मैं आपको नसीहत कर रहा हूँ। समझो मेरी बात को। मैं लड़कों को भी ये कहता हूँ ना कि लड़कियों को, हमारी तालीम मैट्रिक तक तालीम जो है ना, ये तालीम आपकी बुनियादी तालीम है मैट्रिक तक। मैट्रिक के बाद जो तालीम है ना, उसको एक लात मारे, गधे वाली लात मारे, गधे वाली, यानी कि सामने से लात नहीं मारनी, पीछे से लात मारे उसको। तो ये बेवकूफी है, स्कैम है, धोखा है, फरेब है। इसको समझे बात को। मैं कोई ऐसे आपको ये नहीं बता रहा कि मैंने दुनिया की यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया है और पढ़ा है मैंने। आपको मैं वो बता रहा हूँ आपको कि मैट्रिक के बाद की जितनी तालीम है लड़कियों के लिए स्पेशली बता रहा हूँ, मैं सब लड़कियों को बता रहा हूँ, खुदा के लिए, खुदा के लिए, खुदा के लिए, उसको लात मारें और ऐसी लात मारें कि जैसे जैसे हो सकती है वैसे लात मारें। और क्या तालीम हासिल करनी है? हुनर सीखना है। उसके बाद मैट्रिक के बाद सिर्फ हुनर सीखें, कोई हुनर भी सीखें। ये फजूल कामों में नहीं जाना आप लोगों ने। और ये मैट्रिक के बाद ये जो 25 साल का, उसके बाद 15 साल की तालीम हासिल करते हैं, इसमें सिर्फ और सिर्फ धोखा है, हाथ में कुछ नहीं आना, मर मुर जाओगे। और ये तुम्हारे बच्चे कभी भी उस तक नहीं पहुंच सकेंगे कि जो तुम उसको देख सको और उसकी खुशहाली देख सको। खुदा के लिए मैट्रिक के फौरन बाद हुनर सिखाओ उसको। जो भी हुनर का डिप्लोमा है, डिजाइनिंग सिखाओ उसको, गारमेंट्स में डालो उसको, इकोनॉमिक्स में डालो उनको, जहां भी हुनर मिलता है आपको वो करवाओ। और बस 2 या 3 साल में उसको मुकम्मल जिंदगी उसको दे दो। जैसे आप वो शोबे इख्तियार करें जहां पे आपको पता हो कि यहाँ से मुझे खैर मिलनी है। और यहाँ मेरे, अब यहाँ पे इदारे हैं, हमारे पाकिस्तान में इदारे हैं यहाँ पे, लेकिन उनका फोकस लाड़ मिकाले वाला कानून नहीं है। उनका फोकस जो है वो शरई उलूम पे है। आप समझ रहे हैं बात को? यानी फर्क जो हमारे यहाँ आ गया है पाकिस्तान में, जो अब जदीद शुरू हो रहा है, वो मैं उनकी बात कर रहा हूँ। जो वो लोग शुरू से ही इंग्लिश मीडियम में, को एजुकेशन में पढ़ने के आदी हो जाते हैं, उनका ध्यान ही नहीं जाता कि शरी किसी यूनिवर्सिटी में उनको डालूं मैं, किसी शरिया कॉलेज में उसको डालूं मैं। उनके दिमाग में भी ये बात नहीं आती। एलोपैथिक से निकल के वो होम्योपैथिक में या तिब में डालने का सोचते भी नहीं अपने बच्चों को, हालांकि उनके लिए बड़ा बेहतरीन है वो शोबा कि वो इसमें आए। इकोनॉमिक्स का और डिजाइनिंग का, ये जो होते हैं आपके डिप्लोमे होते हैं इसके, ये टेक्सटाइल के होते हैं, ये खवातीन के शोबे जाते हैं। ये उसमें क्यों नहीं करती ये चीजें? वहां आके करें, वहां पे उनकी कमी, हर चीज हर जगह उनकी कमी है खवातीन की। लेकिन आप देखेंगे कि अगर आपने बच्चों के ऊपर सीसीटीवी कैमरे नहीं लगाए, उनके साथ जाएं और आए आए जाएं, तो ये जमाना, ये जो लोग हैं, हम जिस जिस जमाने में हम लोग रह रहे हैं, जिस वक्त में हम लोग हैं, और ये जिन जिन इदारों से हम अपनी बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, वहाँ सिर्फ जो है ना वो उनके लिए तबाही का सामान रखा हुआ है और कुछ भी नहीं है। इसीलिए आप जितने भी सुलझे हुए लोग हैं ना, वो सब आपको मना करेंगे इन चीज़ों से। बड़ी खतरनाक किस्म की स्टोरीज है। और मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि हम इस्लामियात के लोग हैं और हमें ये सब कुछ देखना पड़ता है, ऑफर्स मिलती हैं बाकायदा से। आप अंदाजा करें कि हम अपने ईमान को कैसे रोक के बैठे हुए हैं, तो आप ये अंदाजा कर लें। तो बाकी जो लोग हैं, जो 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 फिजिक्स पढ़ा रहे, केमिस्ट्री पढ़ा रहे, मैथ्स पढ़ा रहा है, और जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पढ़ा रहा है, कंप्यूटर सिखा रहा है उसको, तो वो इल्ला माशा अल्लाह। तो हमारा शरिया कॉलेज की तरफ या दीनी उलूम की तरफ ध्यान ही नहीं जाता। ये अल्लाह ताला, बस अल्लाह ताला की तरफ से ये सारा मिलता है। लेकिन वालिदैन, ये जो माँ है ना, माँ स्पेशली वालिदैन में, माँ के बारे में बता रहा हूँ मैं आप। ये जो माँ होती है ना, इसके कदमों तले जन्नत है, लेकिन इसी के कदमों तले दोज़ख भी है। ध्यान में रखिएगा, जन्नत भी यहाँ है और दोज़ख भी यहीं पर है। ये जो माएँ कर रही हैं अपनी बेटियों के साथ, वो बाप नहीं करना चाहता। बाप के मना करने के बावजूद भी उसका कोई नहीं सुनता घर में, और सारा उसी के ऊपर आता है, बेचारे के ऊपर आता है। तो ये जितनी भी ये जो मसाइल है ना बच्चों के परवरिश के, और जितने भी ये जो नाजुक मसाइल हैं, उसमें बाप को भी हिस्सा डलवाया करें, उसका भी वोट रखा करें। और वो जो उसको जो हक दे आप वोट का, वो वीटो वाला ताकत उसको दें आप।
बाप को कि अगर वो मना कर दे तो मना हो जाया करो। वो जानता है बाहर के वक्त को, बाहर के लोगों को जानता है, आपसे ज्यादा अच्छा जानता है। उसको टाइम दिया करें, उसकी उसके उसके वर्ड को जरूर अहमियत दिया करें। ओहो, ये मैं अपना दुख लेके बैठ गया। ये बहुत खतरनाक है हमारे यहाँ। मैं बता रहा हूँ आपको कि हमारे यहाँ माहौल बहुत खराब हो चुका है। इसके बाद अच्छा आने वाला है दोबारा, लेकिन जिस दौर में हम लोग हैं ना अभी, ये अभी हम दरमियान में हैं, हर जगह पे हम जवाल में है ना, तो उसमें हम लोग अभी फंसे हुए हैं। तो इस वजह से इन में नहीं पढ़ना आप लोगों ने, इस रेस में नहीं पढ़ना आपने। ये रेस ये गधों की रेस है, ये खोतों की रेस है, ये समझो बेवकूफ़ों की रेस है, जाहिलों की रेस है। इसमें खुद को नहीं थकाना आपने। ये स्कैम है, ये धोखा है, ये फरेब है, कुछ भी नहीं है, शराब है ये, कुछ हाथ नहीं आता। अपने बच्चों को हुनर दो, अपने बच्चों को, लड़कों को भी हुनर सिखाओ, हुनर दो उनको, बजाय इसके कि आप लोग जो है उनको ये डिग्रियाज लेके दें। डिग्री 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 डिग्री, मर जाओगे तुम लोग। कुछ नहीं कमा के देगा आपके हाथ। माँ बाप मर जाते हैं, हम अपने माँ बाप को कुछ दे नहीं पाते, उसके बाद हमें तनख्वाह मिलती है, पैसे मिलते हैं, नौकरी मिलती है, गाड़ी बंगला सब कुछ आ जाता है। माँ बाप नहीं होते हमारे साथ, उनकी खुशियां नहीं होती, कुछ भी नहीं होता उनका। अपने मैट्रिक के फौरन बाद कमाओ और माँ बाप को खिलाओ, आपके कमाई हुए का वो खाना चाहते हैं। यही उनकी उनकी निगाह में कामयाबी ये होती है, यानी मैक्सिमम यही है कि वो चाहते ये है कि बच्चा कमाए, यानी उसको वो अपने पाँव पे खड़ा होने कहते हैं कि कमा के वो बच्चा कमाना शुरू कर दे। तो आप ये, हालांकि हमारे यहाँ ये नहीं है, हमारे यहाँ तो ये है कि तालीम ये तरबियत का हिस्सा होती है कि वो बच्चा मेरा खूबसूरत बच्चा बने, लड़का हो या लड़की हो, और वो जो है वो एक मुकम्मल इंसान बन जाए। हम तालीम इसके लिए हासिल करते हैं। लेकिन मुसीबत यह है कि यहाँ हमें डिग्रीज में डाल दिया गया है, और वो डिग्री पे डिग्री, डिग्री पे डिग्री, और उसमें है उसके बाल भी सफ़ेद हो जाते हैं, किसी काम का नहीं रहता। चलो यार, तो बहुत लंबी बात चली गई फजूल में ऐसे में आपको। लेकिन चलो, अल्लाह करे इसमें कोई बात निकल आए जो आपको जो है वो आपके लिए फ़ायदा मंद हो। अब मैं हदीस शरीफ की दोबारा आ रहा हूँ, ठीक है। मैं ये पुरानी किताबें यहीं से पढ़ के सुनाता हूँ, ये तो मैंने हालात हाजरा आपको बता दी। अच्छा, यहाँ से देखते हैं। अल्लाह अकबर। इस हदीस का मतलब यह है कि पहले नबी अपनी उम्मतों को मुसलसल ये कहते चले आए हैं, यानी ये बात इतनी मुस्तहकम, मजबूत और तवातुर से साबित है। ये जो लफ्ज आता है ना तवातुर, ये तवातुर का मतलब होता है कि एक जमाने में इतने लोग एक बात करें कि उन सब को झूठा कहना जो है वो नामुमकिन हो जाए, उसको तवातुर कहते हैं। आसान लफ्जों में मैंने आपको बताया, ठीक है, कि इसकी सेहत, खूबी और उम्दगी में जरा बराबर भी शक और शुबा की गुंजाइश नहीं है। इसलिए मैं तुम्हें यह कहता हूं कि शर्म बड़ी अच्छी चीज है। हर दम हया और शर्म को पेश नजर रखना, ऐसा ना हो कि शर्म छोड़कर बेशर्म हो जाओ। अगर तुमने शर्म की चादर उतार फेंकी तो फिर तुम्हारी ये हालत होगी कि शर्म कभी तुम्हारे नजदीक नहीं आएगी। ये बात, ये उसूल है बस। तुम इतने बेहया और बेशर्म हो जाओगे कि जो जी में आएगा करते फिरोगे। ये एक गुना तंबीह है। ये तंबीह है असल में जो आपने देखा है ना। ऐसा ना हो कि आप ये समझे कि इजाजत दी गई है कि भाई हया को छोड़ के तुम बस फिर उसके बाद जो करते रहो, तुमसे कोई पूछेगा नहीं। इसका मतलब ये है कि नहीं करना तुमने, बेशर्म नहीं बनना। बेशर्म नहीं बनना। बेशर्म मुसलमान, ऐसे मुसलमान तो पाबंद होता है, उसूलों का पाबंद होना चाहिए तुम्हें। इस्लाम और शरीयत के कानून के मुताबिक तुम्हें रहना है। बस इंसान को चाहिए कि जब किसी बुरे ख्याल आए किसी काम का, तो उसके दिल में तो अल्लाह से हया करे और रुक जाए। हाँ, ये एक लेवल है। एक है इंसानों से हया करना, और एक है अल्लाह से हया करना। अल्लाह से हया करना, हाँ, इसके बारे में अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में बहुत खूबसूरत इरशाद फरमाया कि व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। जो गुनाह के वक़्त अल्लाह से हया कर जाए और गुनाह छोड़ दे, तो जन्नत उसी का तो ठिकाना है। ये अल्लाह पाक ने फरमाया। और दूसरी जगह पे फरमाया वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही, क्या है, वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही, वो कैसी आयत करीमा है, वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, कैसे है वो, दो जन्नतें हैं उसके लिए। या रब्बी या रब। व मकाम रब्बिही नहीं नहीं, जन्नतान। नहीं, तो पूरी आयत कैसे। वमन वमन खाफा वमन खाफा मिन मकाम रब्बिही जन्नतान। हाँ, एक मिनट मैं देखूं जरा, क्या है, कैसे बोला आपने, क्या कहा ने, वमन खाफा, वमन मकाम रब्बिही जन्नतान। मकाम रब्बिही, सूरह रहमान में बहुत खूबसूरत है। सूरह रहमान आधा है। ये देखें, ये है, ये वलिमन खाफ मकामा, वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान।
اور اس کے لیے جو گناہ کے وقت اللہ سے حیا کر جائے، شرم کر جائے، اس کے لیے 2 جنتیں ہیں، 2 باغ ہیں اس کے لیے۔ سبحان اللہ تعالیٰ۔ تو یہ دیکھیں آپ، اللہ اکبر، جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر جائے، شرم کر جائے، حیا کر جائے، تو وہ اس کے لیے 2 جنتیں ہیں۔ تو یہ اصل میں اور بھی بہت سارے ہیں۔ جو لوگ گناہ کے وقت جو ہے وہ چھوڑ دے گناہ کو، اللہ پاک نے فرمایا قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، وہ بھی اس وقت بھی وہ سائے میں ہوں گے۔ وہ جو عرش کا سایہ ہے 7 لوگوں پر، ان میں سے ایک وہ نوجوان بھی ہے جو گناہ کے وقت گناہ کو چھوڑ دے، صرف اللہ کے خوف سے، شرم سے، حیا سے، تو وہ جو ہے وہ بھی اس سائے میں کھڑا ہوگا قیامت کے دن۔ اچھا، یہ دوسری کتاب والے کیا کہتے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث اصول اخلاق میں بڑی اہم اور جامع حدیث ہے۔ رسول اللہ علیہ السلام کے جوامع الکلم میں سے ہے۔ یہ جوامع الکلم وہ حدیث ہوتی ہے جس میں الفاظ تھوڑے ہوتے ہیں لیکن معنی بہت وسیع ہوتا ہے۔ اس میں بھی یہی ہے کہ جس کو حیا نہیں وہ کرتا پھرے جو کرتا رہے۔ اس میں 2 باتیں معلوم ہوئی ہمیں اس حدیث سے کہ تمام انبیاء کی جو باتیں ہم تک پہنچی ہیں، ان میں سے یہ بات متفق ہے کہ انہوں نے اپنی قوموں کو حیا کا درس دیا، اور ہمارے نبی حضرت محمد نے بھی ہمیں اس کی تعلیم دی اور فرمایا الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا اہم جز ہے۔ حیا سے مراد ناپسندیدہ کام سے اپنے آپ کو بچانا ہے، جس کو شرم کہتے ہیں۔ اسلام میں اس کام کو چھوڑنے کی ترغیب دیتا ہے، ہر اس کام کی ترغیب دیتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا یہاں پہ ایک چیز بھی ہے، ایک اور چیز بھی ہے کہ دین کا جو بے حیا ہوگا وہ جنت میں جائے گا۔ دین کا بے حیا یعنی دین میں شرم نہ کرے، یعنی حصول تعلیم میں تمہیں حیا نہ روکے، ذہن میں رکھیے گا۔ یعنی خواتین کے مسائل ہیں یا پھر مردوں کے کچھ مسائل ہیں جو ازدواجی مسائل ہیں جیسے، یا اس کے اپنے ذاتی مسائل ہیں جو وہ کسی سے بیان نہیں کر سکتا۔ وہ آپ کو پتا ہے کہ غیبت کرنا بھی جائز ہو جاتا ہے کسی عالم مفتی کے سامنے، کسی کی، اور ڈاکٹر کے سامنے بھی آپ جو ہے حیا کو، یعنی کہ آپ کے وہ ہو سکتا ہے قمیص اتار دے، آپ کے بہت سارے وہ آپ کی جسمانی حیا کا بھی اور باتوں کا حیا بھی آپ کو اس کو بتانا پڑتا ہے، اس کو دکھانا پڑتا ہے زخم، اس کو بتانا بھی پڑتا ہے کہ مجھے یہ تکلیف ہے، یہاں پہ تکلیف ہو رہی ہے۔ تو آپ کو وہاں شرم نہیں کرنی، وکیل کے سامنے، ڈاکٹر کے سامنے، مفتی کے سامنے، یہ وہاں پر غیبت بھی جو ہے نا وہ غیبت کا گناہ نہیں ہوتا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اور اس طرح بہت سارے یعنی اس میں مسائل آتے ہیں۔ تو اب آپ عالم ہیں، استاد سے آپ جب تک آپ دین کا مسئلہ نہیں پوچھیں گے، وہ آپ کو نہیں بتائے گا، تو آپ کا نہ، جیسے وضو کے مسائل ہیں، یا یہ طہارت کے مسائل ہیں، غسل کے مسائل ہیں، یا یہ اس کے مسائل ہیں، حیض کے مسائل ہیں، یا طلاق کے مسائل ہیں، طلاق دے دی ہے لیکن کسی کو بتا نہیں رہا، تو اب وہ کیا کرے گا؟ وہ گناہ کرے گا سراسر۔ اس طرح اور بہت سارے مسائل ہیں، کسی کو نماز نہیں آتی، بوڑھا ہو گیا ہے، نماز نہیں آتی، کسی کو شرم آتی ہے کہ سورہ فاتحہ بھی اس کو صحیح طریقے سے نہیں آتی تلاوت کرنا، تو وہ سکھائے، وہ بول دے، استاد کو پڑھ کے سنا دے اس کو، وہ یعنی اس میں شرم نہیں کرے گا۔ تو جو لوگ دین میں شرم نہیں کریں گے نا، وہ جنت میں جائیں گے۔ شرم اور حیا علم کے حصول میں، دینی مسائل کی دریافت میں نہیں کرنی چاہیے۔ بیہودہ گفتگو، حیا سوز حرکتیں، بلا ضرورت اور غیر موضوع اوقات میں اپنے سطر کو کھولنا، رومانی اشعار اور گانے گانا، اور عریاں اداکاریاں اور عورتوں کا ایسا لباس جس سے ان کا مستورہ اعضاء بدن اس کی نمائش ہو، وغیرہ وغیرہ، یہ تمام شرم و حیا کے اجزاء ہیں۔ ہر مسلمان کو ان کو پورا کرنے کا خیال کرنا ہوگا، پورا کرنے کا۔ اب یہاں دیکھیں کپڑوں کا جو جہاں تک تعلق ہے خواتین کے کپڑوں کا، آپ کو پتا ہے سطر ہمارے مردوں کا سطر کتنا ہے؟ ناف سے لے کے، ناف شامل ہے اس میں، ناف سے لے کے گھٹنے تک، گھٹنے بھی شامل ہیں۔ آج کل جو ہمارے لڑکے جو جب کبھی کوئی گیم کھیلتے ہیں یا پھر رننگ کرتے ہیں یا پھر وہ سوئمنگ کرتے ہوتے ہیں، تو ان کو اپنے گوڑوں کو نہیں چھپاتے، اپنے گھٹنوں کو نہیں چھپاتے، حالانکہ گھٹنے سطر میں شامل ہیں۔ ناف نظر نہیں آنی چاہیے، ناف سطر میں شامل ہے مردوں کے، لیکن وہ چونکہ ہم مغرب کو دیکھتے ہیں، ہم نے انگریزوں کو دیکھا ہوتا ہے کہ وہ ایسے لیتے ہیں، تو ان کا تو کوئی دین ایمان نہیں ہے نا۔
तो तुम्हें कम से कम ये जो तुमने, ये जो उसको क्या बोलते हैं, ये जो जांघिया पहना होता है उसको क्या बोलते हैं बताएं, ये जो जो भी है, आप वो जो आप पहनते हैं, शॉर्ट्स पहनते हैं, उसको आपने अपने सतर के मुकाबले बराबर रखना है कि नाफ शामिल हो और गोडे भी शामिल हो। अब खवातीन का क्या कपड़ों का है, खवातीन ये कोई कोई ऐसा कोई इस्लामी लिबास तो है कोई नहीं, हमारा यूनिफॉर्म तो नहीं है ना कि हमने एक लिबास में रहना है। भाई वो ताकीद आपको तरीका बता दिया है कि आपने जो है मर्दों पे हरीर पहनना, रेशम पहनना हराम कर दिया है, आपको उसूल बता दिया। औरतों का भी यही हाल है कि औरतें जो होंगी वो अपने लिबास को छुपाएंगी, यानी लिबास आपने उसने पहना है तो उसके बाल, एक बाल तक दिखाई नहीं देना चाहिए सिवाय उसके चेहरे के, उसके हाथों के और उसके कदमों के। अब इसको भी छुपा के रखेगी, फितना है इतना ज्यादा कि उसको भी छुपा के रखेगी। अब ये जो हमारा हिजाब होता है ये इस्लामी पर्दा है, हिजाब। लेकिन इस्लाम जो है हमें, इस्लाम की जो इस्लाम का जो मिजाज है वो हया और शर्म पर मबनी होता है हमेशा। इस्लाम ने हमें जो तरीका कार सिखाया हुआ है उसमें ये नहीं है कि हमने लफ्जों के पीछे जाना है। इस्लाम ने रोका है हमें उन तमाम चीजों से भी जो हमें गुनाह की तरफ ले जाते हैं। अब उनका कोई लिस्ट नहीं है उसकी। जैसे आपको बता दिया कि जिना के करीब नहीं जाना। अब जिना के करीब नहीं जाने का मतलब क्या है, जिना की नहीं कह रहा, जिना के करीब नहीं जाना, करने की बात नहीं हो रही। अब आप समझ सकते हैं कि जो चीज भी बदकारी की तरफ लेके जाती है आपको उन सब से रुकना है। जो भी चीज तुम्हें बेहयाई पर उबारती है, जो भी चीज तुम्हारे शहवत को उबारती है, तुम्हें गर्म करती है, तुम्हारे अंदर हैजान, शहवानियत, शैतानियत पैदा कर देती है, वो चीजें तुम्हें तर्क करनी होंगी, छोड़नी होगी। तो आप समझ सकते हैं उसकी कोई लिस्ट नहीं है, कोई लिस्ट नहीं है उसकी। आपने खुद से उसको रोकना है। मिजाज यही है दीन का हमारे, ठीक है। अब देखो अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में औरत के लिबास के बारे में क्या फरमाया, लिबास के बारे में भी फरमाया और फिर चादर के बारे में भी फरमाया। ठीक हो गया, दुपट्टा जो हमारा है, चादर है, उसके बाद हदीस को तो उसकी तो पूरी लिस्ट है ना, और मैंने आपको सारी वो भेजी हुई है, बड़ा खूबसूरत बना के आपको भेजा हुआ है। लेकिन उसके साथ फरमाया कि कदम भी तुमने जमीन पे ऐसे नहीं रखने कि वो जो कदम तुम रखोगी उसकी आवाज भी गैर मर तक जाए और उसके दिल में कोई तमा पैदा हो तुम्हारे कदमों से। अब ये क्या चीज है, कदमों को रखना और इतने जोर से ना रखना कि पाजेब झंकार उसकी पचट जाए, या तुम्हारे सैंडल तुम्हारे ऐसे हैं या तुम्हारे जो हील्स हैं उसकी आवाज ऐसे आए, जैसे करती हैं सारी लड़कियां करती हैं, वो करती होंगी। तुम मुसलमान हो, अपना देखो यार, तुम मुसलमान हो, अपने हिसाब से तुम्हारा फैशन होना चाहिए, तुम्हारी चीजें होनी चाहिए, अपने लिहाज से करो, चीजों को देखो। तो अब क्या करेंगे आप कि अल्लाह पाक ने उससे भी मना फरमाया है। अब औरत के जो लिबास है ये ज़हन में रखिएगा सारी खवातीन, कि कपड़ा पहनने से जो है ये जो हया है वो नहीं आएगी सिर्फ कपड़ा पहनने से। आप समझ सकते हैं कि आप यूं समझे बात को आसान लफ्जों में कि अगर आपने कपड़ा पहन लिया, ठीक है, और वो टाइट है बहुत ज्यादा, तो आप उसमें भी नंगे हैं, रसूल पाक ने फरमाया। आप समझ बात की, यानी कपड़े पहनकर भी नंगे होंगे, आखिरी जमाने की औरतों के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अब ये क्या होगी, वो टाइट होगी, लिबास पहना होगा लेकिन इतना टाइट पहनेंगे कि वो उनका सारा जिस्म जो होगा वो दिखाई देगा, उससे वो भी नंगी होंगी। इसी तरह बारीक कपड़े पहनना, कपड़े तो पहने हुए हैं लेकिन बारीक पहने हुए हैं तो वो उसमें भी नंगी है, वो नंगी शुमार होंगी, वो पर्देदार शुमार नहीं होंगी। ये है हमारा, हमारे अब ये जो हिजाब, हिजाब हमारे मुंह का पर्दा नहीं है, ठीक है। ये हमारे औरतों की आवाज भी, उसका भी पर्दा नहीं है, खवातीन की आवाज का पर्दा नहीं है। अब वो दर्स दे सकती है, सैयदा आयशा दर्स दिया करती थी, और भी सारे हमारे इस्लाम में चला आ रहा है। हमारी असातिज़ा जितने भी हमारी लिस्ट होती है ना, हमारा जो शजरा है असातिज़ा का, उसमें भी खवातीन आती हैं, मुहद्दिसीन है, बहुत सारी मुहद्दिसात है, बहुत सारी आलिमात हैं, हाफिजात हैं, जिन्होंने दीन को आगे पहुंचाया अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन यानी सैयदा आयशा के अलावा और भी बहुत सारी उस्तानियां मौजूद थी, बीबी शिफा की तरह बहुत सारी खवातीन थी। अब यहाँ ऐसा मैं कह रहा हूं कि आवाज भी जो है पर्दे में शामिल नहीं थी, और इसी तरह चेहरे का पर्दा करना भी शामिल नहीं था। लेकिन जब सदर उमर फारूक ने खवातीन को मस्जिद में आने से रोक दिया, मस्जिद में फर्ज नमाज से रोक दिया, रसूलुल्लाह ने मना नहीं किया, उन्होंने मना कर दिया। जब लोगों ने शिकायत की सईदा आयशा को तो उन्होंने कहा कि अगर रसूलुल्लाह हयात होते अभी, अब वो भी आपको मना करते तुम्हारी हालत को देखकर। आप अंदाजा करें कि खुलफाए राशिदीन का जमाना है और सैयद उमर फारूक का जमाना है, अंदाजा करें आप कितना अरसा हो गया होगा। तो उस वक्त भी ये हालत, उन्होंने उसको कहा कि दीन इस्लाम हया ही हया है, शर्म ही शर्म है, तो उसमें फितने का खौफ है, इसलिए खवातीन को घर में रहना चाहिए। अच्छा अब देखो,
جو ہم چہرے کو نہیں چھپائیں گے، وہاں نہیں چھپائیں گے جہاں فتنے کا خوف نہ ہو ہمیں. جہاں جیسے ملکوں میں، بعض ملکوں میں ایسا ہے کہ وہاں آپ جاؤ، جیسے ملیشیا میں چلے جاؤ، وہ لوگ چہرے کو نہیں چھپاتے. انڈونیشیا میں بھی یہی حال ہے. آپ بہت جتنے مسلمان ممالک ہیں اکثر میں یہ حال ہے، مصر کا بھی یہ حال ہے، چہرے کو نہیں چھپاتے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں کوئی دیکھتا بھی نہیں، اور اس کی یہ کوئی ایسا مسئلہ بھی نہیں تھا ان کے لیے. لیکن ہمارے ہاں، اب پاکستان کا ماحول دیکھ لو، یہاں تو آپ کے قدموں کو گنا جاتا ہے. قدموں کو، خواتین جیسے جا رہی ہوتی ہے راستے میں، قدموں کو گنا جا رہا ہوتا ہے. وہ آپ کے کاجل، جیسے ہماری خواتین جیسے میک اپ کرتی ہیں، وہ کاجل لگا کے اور سرمے لگا کر اور آئی بروز سارے وہ جو بناتی ہیں، یہ کیا کہتے ہیں، ساری وہ جو بویں بناتی ہیں اپنے اور پل کے سجاتی ہیں. یہ تو اب نقاب کرنا بھی خطرناک ہو گیا ہے. جائے کہ میں کہوں کہ حجاب پہ گزارا کرو، حجاب اسلامی ہے. نقاب پہنا، پہلے نقاب پہنوایا ان کو تاکہ پہچان نہ ہو ان کو، لوگ حیا کرے. اب خواتین نے اپنی آنکھوں کو اتنا خوبصورت کرنا شروع کرا دیا ہے اور مصنوعی حسن لے کے آ گئی. اب خواتین کی آنکھیں چھپانا بھی ضروری ہو گیا. جیسے ہمارے پٹھان خواتین پہلے، اب تو نہیں، وہ برقعے پہنتی ہیں، ایسے ہی برقعے ان سب کو پہنانے چاہیے تاکہ فتنے کا خوف نہ ہو جائے. وہ سلیمانی ٹوپی پہننی چاہیے ان کو. یعنی کہ میں ویسے آپ کو مثال بتا رہا ہوں کہ فتنے اس کے ڈر کی وجہ سے یہ احکامات آتے رہتے ہیں. عورت کو اس کی زیادہ فکر ہونی چاہیے، نہ کہ آپ کے جو، یعنی آپ کو چاہیے کہ آپ لوگ علماء سے پوچھیں، مفتیان کرام سے پوچھیں کہ کیا میں برقع لے سکتی ہوں، چونکہ یہ مجھے تو لگتا ہے کہ میں تو، بڑی شرم آتی ہے، لوگ دیکھتے رہتے ہیں اور آنکھوں کا بھی تعاقب کرتے ہیں کہ کہاں دیکھ رہی ہے، کہتے جا رہی ہے، کیا کری. تو میں کیا کروں اپنے اس کا. تو آپ بجائے، آپ کو فکر ہونی چاہیے اپنی حیا کی، اپنے شرم کی. تو آپ کو لوگ سمجھائیں، باپ سمجھائے، شوہر سمجھائے، آپ کو بھائی سمجھائے، اس کو بھی آپ جو ہے وہ پڑھ جائیں کہ تم نے ایسا کیوں کہا اور تم ایسا کیوں سوچتے ہو، ایسا تو نہیں ہے، ایسا تو نہیں ہے. وہ اسی علاقے سے آتا ہے جہاں سے یہ لوگ سارے معاملات ہوتے ہیں، ان کو زیادہ پتہ ہوتا ہے. ان کو تھوڑا سا یہ مردوں کی سن لیا کریں. یہ جو گھر میں آپ کے مرد ہوتے ہیں ان کو ماحول کا پتہ ہوتا ہے. تھوڑا بہت ان کو نا، یعنی ووٹ ڈالنے کا حق دے دیا کرے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں آپ کو، اور آپ کی بات کر رہے ہیں، شاید وہ آپ کے بھلے کی بات کر رہا ہو. ٹھیک ہے، کیونکہ مسئلہ جب بنے گا اسی کے سر آئے گا، اسی کے سر پہ آئے گا کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. وہ تو آپ نے ہی سارا کیچڑ ڈالا ہوا ہے، کیا کریں. اب شہد گراتی جا رہی ہیں، سارے راستے میں شہر گرائیں گی تو چھنٹیاں تو آئیں گی ساری کی ساری. تو یہ ویسے درد کا، یہ آج زیادہ میں آپ کو زیادہ کہہ گیا ہوں چیزیں، لیکن یہ دل کے ساری جو ہے نا وہ درد ہے کہ آج معاشرہ ہمارا کس نہج پر چل پڑا ہے. آپ موبائل نہیں کھول سکتے، اور موبائل کھول کے دیکھ لیں تو ہمارے علماء کو بھی اب سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ اب حیا کے کس لیول پر ہے. یعنی کہ اب ہمیں ڈرامے دیکھنا، فلمیں دیکھنا، گانے دیکھنا اور یہ ڈانس دیکھنا، میوزک سننا، یہ کوئی گناہ ہی نہیں رہا ہمارے لیے. کیوں؟ ہماری شرم ہی ختم ہو گئی ہے، حیا ہی ختم ہو گیا ہے. اب وہ جب ختم ہو گیا ہے تو اس کی وجہ سے وہ ساری چیزیں ہمارے لیے دروازے کھل گئے ہیں. اب جو مرضی کرتے رہو، جو مرضی کرتے رہو. تو ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے اس دور میں بھی. جو اپنی حیا کا خود خیال رکھتی ہیں وہ خواتین جو ہیں وہ کامیاب ہیں. آپ کو پتا ہے کہ ہمارے بہت سارے انگریز، چونکہ ساری دنیا میں ہمارا جو ہے وہ، ایک تو لوگوں کو دیکھا ہے، ایسی جگہ پہ رہے ہیں کہ ساری دنیا کے لوگوں کو دیکھا ہے، پھر ہماری یہ فیلڈ بھی ہے. آپ کو پتا ہے کہ پوری دنیا کی خواتین نا، انگریز ہی کیوں نہ ہونا، یہودیوں کی خواتین ہی کیوں نہ ہو. یہودیوں کی تو خیر بات ہی نہ کرے، یہودی تو بڑے خبیث لوگ ہیں. یہودیوں نے اپنی خواتین کو بہت چھپا کے رکھا ہوا ہے. آپ کو کسی کو یہ نہیں پتا ہوگا، شاید آپ کو ان چیزوں کے بارے میں، شاید اللہ کرے کہ آپ کو پتا ہو. یہ جانتے ہوں گے، رضوان بھائی کو پتا ہے ان چیزوں کا. یہ جو یہودی ہوتے ہیں نا، ان کے اپنے سکولز ہیں، ان کے اپنا سب کچھ، ان کا اپنا نظام چل رہا ہے. ان کے مردوں کو بھی دیکھ لو، بڑے بڑے وہ انہوں نے داڑیاں رکھی ہوتی ہیں، وہ اپنے آپ کو دین سے ہٹاتے ہی نہیں سرے سے. اب انہوں نے عورتوں کو بھی ایسے رکھا ہوا ہے، اپنے سکولز رکھے ہوئے ہیں، اپنی تعلیمات دے رہے ہوتے ہیں. تو خیر وہ تو الگ سی بات ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ دنیا بھر کی جو خواتین ہیں نا، آپ ان کے سامنے جب بھی حیا میں جاؤ گی نا، یہ حجاب میں جاؤ گی، پردے میں جاؤ گی، یا شرم و حیا آپ کے اندر ہوگی، وہ سب کو بھاتی ہیں، سب پسند کرتی ہیں حیا کو. چونکہ عورت کی طبیعت میں اللہ پاک نے حیا رکھی ہے. یہ ڈیمانڈز کو دیکھ کر نا، یہ لوگوں کی ڈیمانڈز کو دیکھ کر یہ ایسے ہو جاتی ہیں. یہ آخر دم میں، یہ نرگس تھی ہماری، وہ کتنی، وہ اسٹیج ڈانسر ہے وہ، اب اس نے بھی توبہ کر لیا، اور وہ بھی جو ہے حاجن ہے ماشاءاللہ سے. چونکہ اس کو یہ پتہ لگ گیا کہ اس میں کچھ نہیں ملنے والا، کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو اصل مزہ ہے، لذت ہے، ایمان کی حرارت ہے، وہ پردے میں ہے، وہ شرم میں ہے، اور وہ اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے میں ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ نے خود جو ہے نا اس کو سمیٹنا ہے. جہاں جہاں شرم نہیں کرنی دین کے مسائل میں، وہاں یہ شرم کرتی رہتی ہیں، اور وہ وہاں سوال بھی نہیں کرتی کہ سوال کیسے کریں، سوال کیسے کریں.
सवाल करती रहे, आप सवाल किया करें। मैं तो खैर, मैं तो मेरे तो ऐसी खवातीन ही सारी जो है ना वो सारी है, तो मुझे लाजमत ऐसी बातें करनी पड़ रही है, तो मुझे चूंकि वो मैं, और समझ लें कि मैं उनकी मिस भी हूं ना, तो ऐसे ही है कि मैं, मुझे बताना पड़ता है ऐसा। अल्लाह अकबर। ओह, ये तो बहुत ज़्यादा टाइम हो गया। मैं ऐसे में 5 मिनट रह गए हैं सिर्फ, वो 2 आयत थी, मैं उसका तर्जुमा आपको बताना चाह रहा था। ये बात पता नहीं बहुत लंबी चली गई, माजरत यार। हम्म, 5 मिनट में मैं आपको क्या पढ़ा सकता हूँ? आप मुझे 5 मिनट दे दें, ठीक है? माजरत, आपको मैंने बहुत तंग किया, लेकिन ये मैं एक जो है ना, ये 2 आयत हैं, इसका तर्जमा करना चाह रहा था मैं। या छोड़ दो उसको, ऐसे जल्दी में मज़ा नहीं आएगा, छोड़ देते हैं इसको। आप कोई बात करें जी, मैं तो थक गया हूँ, आप कोई बात करें तो फिर मैं इसको छोड़ देते हैं। मैं कल आपको 2 आयतें सुनाऊंगा। आपके जहन में कोई बात है तो आप जरूर करें प्लीज। सर एक बात है। हाँ प्लीज। सर जैसे अभी आपने कहा कि शर्माया आदमी और औरत दोनों के लिए है, और जी फिर जी। अभी इस जमाने की जो औरत है वैसे करिए। लेकिन सर एक बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट भी है कि इस जमाने में जो बाप है, भाई है, बेटा है, वो उस चीज के लिए पाबंदी लगा देते हैं कि नहीं, ये इस तरह ये पर्दा करके क्यों बाहर निकले बेटियां, या वो खुद फोर्स करते हैं कि ऐसे नहीं जाएं। अल्लाह ये अकबर, ये मेरे देखो। सामने की बात है, हम लोग खुद देख के हैरान हो रहे हैं कि क्या हो बिल्कुल। रहा है ये। अब देखें, जो देखें, मैं यहाँ ये भूल गया आपको बताना, और ये आपका ऐसा नहीं होना चाहिए। अच्छा, ये वैसे ये अच्छी आदत नहीं है। आप तो माशाल्लाह से, खैर आप तो और मकाम पे फायज हैं माशाल्लाह से, आप तो बहुत अच्छी हैं। वैसे मैं सबके लिए कह रहा हूँ कि जब भी आपको कोई भी नसीहत करे कोई मर्द, चाहे वो आपका बाप हो, या आपका भाई हो, या आपका उस्ताद हो, या कोई भी मर्द हो, ठीक है, अंकल हो, चाचू, मामू, कोई भी आपकी नसीहत करे, आपने उसको नहीं पड़ जाना, ठीक है ना? कि तुम क्या करते हो, तुम्हारी बेटी क्या कर रही है, और वो उसको भी तो देखो ना, उसको भी तो देखो, यानी पढ़ नहीं जाना उसको, बल्कि आपको वो नसीहत कर रहा है, आपने कहना है जी जी अंकल, ठीक है इंशाल्लाह जी, मैं कोशिश करती हूँ, कोशिश तो बहुत करती हूँ, लेकिन क्या करूँ, वो मजबूरी है। अपनी बात करो उस वक्त, वो आपको नसीहत कर रहा है, ना कि आप शुक्र करो कि कोई आपको नसीहत करने वाला मिल गया। जैसे अब ये, जैसे महपारा कह रही है कि अब मर्द ऐसे भी हैं जो कि वो, उनमें हया नहीं है सिरे से। तो मैं ये बात को बताना भूल गया कि जब मर्दों का मैंने सतर का बताया आपको, मर्दों के पर्दे का कोई बात नहीं करता होता ना, कि मर्दों को पर्दा करना चाहिए, मर्दों के पर्दे का जिक्र नहीं करते होते। हम तो मुसलसल करते रहे, मुसलसल मर्दों के पर्दे का हमेशा जिक्र करता रहा हूँ, कि जिस आयत करीमा में औरतों को पर्दे का हुक्म दिया गया है, उससे पहले मर्दों को हुक्म दिया गया है पर्दे का। मर्द पर्दा करेंगे, उसका मर्दों का पहले बताया है, उसके बाद औरतों का बताया है अल्लाह जल्ल शानुहू ने। मर्दों का पर्दा क्या है? कि वो अपनी निगाहें नीचे रखेंगे, अपने आंखों के शटर्स उसको नीचे रखेंगे, बंद रखेंगे, खवातीन को नहीं देखेंगे, रास्तों में नहीं बैठेंगे। समझ रहे हैं बात को? ये सारे मना लगा दिया है दीन ने उनको। अब मर्द भी हया नहीं करते। ये जितना सोशल मीडिया पे ये गंदगी फैल रही है, उसके बेक पे जाएंगे ना, तो वो खवातीन थोड़ी देखती है उनको, खवातीन थोड़ी देखती है उनको, कि खवातीन देख के जो है वो उनको व्यूज दे रही हैं, और उनको जो है वो, आप देखेंगे तो वहां सारे के सारे मर्द ही होते हैं। ये मर्द ही हैं जो कि फ्लो बना देते हैं, किसी चीज के फ्लो बनाते हैं, और वो आपको जो है वो, उनका है ही ऐसा सिस्टम, ऐसा है उनका। एक तो वो चाहते भी यही है कि ये लोग सारे बेहया हो जाएं, एक तो वो चाहते भी यही है, ताकि ये कौम सारी की सारी जो है वो बिल्कुल बेहयाई में आ जाए, और फिर इनके अंदर ईमान की हरारत ही बाकी ना बचे। एक तो वो है। लेकिन एक इनने सिस्टम ऐसे बनाया हुआ है कि जो वीडियोस आप देखेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे, या उसको 1 मिनट से ज्यादा देखेंगे, तो वो यकदम से आपको उसी तरह की वीडियोस आना शुरू हो जाती हैं। उसी तरह की वही वीडियो दूसरों को भी दिखाते हैं कि इस बंदे ने देखी है, तो शायद इसमें कोई अच्छा होगा तुम्हारे लिए भी, तुम्हारा दोस्त देख रहा है, तुम्हारे रिश्तेदार देख रहे हैं, सबको दिखाते फिरते हैं। तो ये मर्द ही तो हैं जो कि ये जो है ना, ये निजाम बनाते हैं। मैं उन औरतों को मना कर रहा हूँ जहां से सोर्स है, जो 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 चश्मा है इस चीज का, कि वो अपने हया का खुद ख्याल रखे। ये तुम्हें हया का ख्याल रखना है, मेरी बहन ने ख्याल रखना है अपने पर्दे का। ये जो बाहर फिर रहे हैं, उनके लिए तो अपने पर्दे का है ही कुछ नहीं उनका।
मैंने तो कहा है कि मर्द जो आपके होते हैं वो कदम कदम पे आपको गिन रहे होते हैं कि ये कदम, कितने कदम इसने रखे हैं और ये कहाँ जा रही है, किससे मिल के आ रही है, कितने बजे आती हैं, सब मर्दों को पता होता है, आपके मोहल्ले वालों को सबको पता होता है, दुकानदारों को पता होता है, बूढ़ों को भी पता होता है। आपने लिहाज रखना है, अपना हया आपने रखना है कि आप अपने किसी घर वाले के साथ जाया करें, आप जो है गाड़ी में जाया करें। ये बाइकों पे जाना जो है बड़ा मुश्किल हो जाता है हमारे हमारे यहाँ। आपने खुद अपना हया रखना है बस, बाकी आप सारे समझदार हैं कि कैसे रखना है। आपने खुद अपने उसकी हिफाजत करनी है इन चीज़ों की। तो जिन घरों में ये जो मैंने को कहा ना कि उन मर्दों की असल में हैसियत ही कुछ नहीं होती घरों में, जो ये ऐसे माहौलों में जो है ना अपने बच्चों को जो है ना जो है ना बड़ा करते होते हैं, ये जो स्कूलों में दाखिल करवाते हैं, उनकी बेचारों के पास वोट का हक भी नहीं होता अक्सर में से। वो ऐसे ही होते हैं बस, वो बच्चे जो होते हैं वो माँ के जरिए से पल रहे होते हैं। ये बड़ी अजीब बात है कि ये ऐसा है हमारे माशरे में। तो वो मर्द जो होंगे वो ऐसे ही होते हैं, फिर वो आप देख के हम जो है हैरान होते हैं कि कैसे माँ बाप हैं, क्या बनेगा इनका, क्या बनेगा। तो अल्लाह ताला बस हिफाजत फरमाए हमारे बच्चों की। ये आपका हुस्न है, ये जो हया है ये खवातीन का हुस्न है, ये जेवर है आपका, और ये मर्दों का भी यही है। लेकिन मर्दों की कोई बात नहीं करता ना, मैं आपको इसलिए बार बार कह रहा हूँ कि आपने अपना ख्याल रखना है, बाकी इनको छोड़ दें। ये जो मर्द हमारे हैं ना, इनको इनको दफा करें, इनको हम लोग लगे रहे हुए हैं मुसलसल, हमको हम जो है ना मस्जिद में भी खींचते रहते हैं और मुसलसल इनको समझाते रहते हैं। तो वो तो खैर अलग से इनके जो ना पूरी जो है ना कहानी है। बहरहाल ये हदीस पाक जो जो ये जो इमाम नबवी ने बयान की है और ये 20वें नंबर पे उसको रखा है, ये हदीस पाक जो है वो बहुत खूबसूरत हदीस पाक है। तमाम खवातीन को इसको इस हदीस शरीफ को जो है सबको हिफ्स करना चाहिए। ये दो चार अल्फाज हैं, ये हर खातून को पता होना चाहिए, जैसे अल हयाउ खैरुन कुल्लुहु। ये हदीस शरीफ हर औरत को पता होनी चाहिए, अपनी बहन को नसीहत कर सकती है, और वो अपने किसी भी जगह भी कोई भी बात करना चाहे तो ये हदीस को कोट कर सकती है। अल हयाउ ला यअती इल्ला बिखैरिन, कि हया नहीं लाती सिवाय खैर के, हया खैर ही खैर लेके आती है। हमेशा जब भी बहू तलाश करते हैं तो हयादार दीनदार खवातीन को लोग तलाश करते हैं। बीवी के लिए भी जो लड़की तलाश करते हैं तो उसमें हया को तलाश करते होते हैं कि हयादार हो। हर इससे बहुत सारे बेचारे, बहुत सारे जो है ना वो शोहर जो है परेशान रहते हैं इसी हवाले से कि उनके औरतें जो होती हैं वो उनके लिए टेंशन का बायस बनी हुई है मुसलसल तौर पे। वालिदैन परेशान हैं अपने बच्चों के लिए। बस आपने ख्याल रखना है इन चीज़ों का। चलो ये बात आज जो है ना थोड़ी सी बिगड़ गई, मज़ा नहीं आया आज, लेकिन चले अल्लाह करे इसमें से कोई नसीहत का पहलू निकल आए और आपको उसमें कोई फ़ायदा हो आपके लिए। बहुत शुक्रिया आप सब दोस्तों का। आपने एक घंटा जो है वो दिया हमें, पूरा समात आपने समातें दी, आपने वक़्त दिया और आपने तवज्जो दी। अल्लाह ताला आप सबको खैर अता फरमाए। और ये जो हदीस शरीफ का जो मफ़हूम है, अल्लाह करे आपके दिलों में बैठ जाए, और जो मेरे कहने का जो मकसद है वो कम से कम मकसद आपको समझ आ जाए और आप उसको समझें और उसको उस पर अमल करें। अल्लाह ताला आपको भी हयात अता फरमाए। और हम जब तक जितने बड़े बड़े हो रहे हैं ना भी, तो हमें तो पहले माँ का, बहन का, तो बेटियों का भी हमें बड़ी फिक्र होती है, बीवी की फिक्र होती है। तो उम्र के साथ साथ इंसान हो जाता है, मर्द जो होते हैं वो सारे, और इस तरह माएँ भी हो जाती हैं। बाद में उनको परेशानी रहती है कि क्या हो गया, अब क्या करूँ मैं, इसको कैसे संभालूं। फिर वो नहीं संभल सकता ना, मैं उनको संभाल नहीं सकते हम लोग। अल्लाह ताला खैर फरमाए सबको, अल्लाह ताला खैर अता फरमाए सबको, अल्लाह ताला हया अता फरमाए। हया की दौलत बहुत बड़ी दौलत है। अल्लाह ताला हमारा सतर पर्दा इस दुनिया में भी रखे और उस दुनिया में भी हमारा सतर और पर्दा रखे। ये दुआ हमेशा किया करें, हर सुबह ये दुआ किया करें। आप माएँ जो हैं आप ज़रूर दुआ किया करें कि अल्लाह ताला हमारे बच्चियों को हया अता फरमाए। सैयदा ज़ैनब की हया अता फरमाए, सैयदा खदीजतुल कुबरा, उनकी चादर का सदका, उनकी हया का हिस्सा इनको अता हो। सैयदा मरियम का वास्ता दिया करें, सैयदा फातिमा ज़हरा, सैयदा कायनात का हवाला दे दिया करें, और उनके वसीले से दुआ मांगा करें कि अल्लाह ताला अज़वाज मुतहहरात सैयदा आयशा सिद्दीक़ा की तरह और जितने भी हमारी उम्महातुल मोमिनीन हैं उन सब का वास्ता देकर जो है अल्लाह ताला से खैर मांगा करे और सतर मांगा करे, हया मांगा करे रब ताला से। अल्लाह ताला सबको खैर अता फरमाए जी। सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला हमारी ये महफिल जारी सारी रखे। अल्लाह ताला हमें अपने दीन की समझ अता फरमाए, इल्म नाफ़े हमारे नसीब में लिखे और हमें हमारे दर्जात इससे बुलंद फरमाए। अल्लाह ताला हमें कुरान और हदीस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला इसके सदक़े से हमारे तमाम बीमारों को शिफाए कामिला आजिला अता फरमाए, घरों में हों, अस्पतालों में हों। और इसके अलावा जो हमारे मरहूमीन हैं जो इस दुनिया से चले गए हैं, अल्लाह ताला उनकी कब्रों को मुनव्वर फरमाए, कब्रों में
ان کی جنتوں کے دروازے کھول دے، قبروں کو کشادہ فرمائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت عطا فرمائے، شفاعت عطا فرمائے، ان کی معیت عطا فرمائے، سب کا خاتمہ بالایمان اس کلمے کے ساتھ ہو کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔